पेट्रोल 18 रुपये 50 पैसे फी लीटर सस्ता। पेट्रोल की नई कीमत 230 रुपये 24 पैसे हो गई। डीजल 40 रुपये 54 पैसे फी लीटर सस्ता। डीजल की नई कीमत 236 रुपये मुकर्रर। मट्टी का तेल 33 रुपये 81 पैसे फी लीटर सस्ता हो गया। डीजल की कीमत में 34 रुपये 71 पैसे फी लीटर कमी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, आलमी मंडी में तेल मजीद सस्ता हुआ तो अवाम को मजीद फ़ायदा देंगे। पीटीआई हुकूमत हमारे लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गई। हुकूमत में आए तो दिल पर पत्थर रख कर सख्त फैसले करना पड़े। यकीन दिलाता हूँ कि इत्तेहादी हुकूमत मुश्किलात को दूर करेगी। दिन रात एक करेंगे, इनकलाबी बेहतरी लेकर आएंगे। तहरीक इंसाफ का पेट्रोल की कीमत में मजीद कमी का मुतालबा। कहा, पेट्रोल पर 100 रुपये बढ़ाकर 18 रुपये कम कर दिए। डीजल 130 रुपये महंगा करके 40 रुपये सस्ता किया गया। आलमी मंडी में तेल की कीमत 3 माह की कम तरीन सतह पर है। हुकूमत बेवकूफ़ बना रही है। इलेक्शन की वजह से कीमतें कम की गई। 1 अगस्त को ये दोबारा पेट्रोल महंगा करेंगे। मरीम नवाज ने कहा, आइन से गद्दारी पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए और मिसाली सज़ा मिलनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान का साजिश का बयानिया उड़ा कर रख दिया। अदालत ने लिखा कि इमरान खान ने साजिश का कोई सबूत नहीं दिया। इमरान खान को झूठा और आइन शिकन करार दिया गया। इमरान खान ने डिक्टेटर्स को भी पीछे छोड़ दिया। साकिब निसार के झूठे, सादिक और अमीन की धज्जियां उड़ गई। आइन शिकनी के असल मुजरिम और मास्टरमाइंड इमरान खान है। आरिफ अलवी समेत सब मोहरे थे जो इस्तेमाल हुए। इमरान खान ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तकलीफ हुई। अदालत ने कहा, साइफर की तफ्तीश नहीं की गई। मरासला काबीना, कौमी सलामती कमेटी और पार्लियामेंट के सामने रखा। तहकीकात के लिए कमीशन बनाया। बताएं, इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता था। सदर ने चीफ जस्टिस को मरासला भिजवाया। क्या आपको तहकीकात नहीं करानी चाहिए? आप सो मोटो एक्शन ले लेते हैं। रात 12 बजे अदालतें खुल गईं। वज़ीर आज़म को धमकी देकर हटा दिया जाता है और कुछ नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट पता चलवाए कि डोनाल्ड ब्लू ने किसको पैगाम दिया था कि वज़ीर आज़म को हटाओ। इंक्वायरी ना हुई तो कोई भी वज़ीर आज़म अमेरिका के सामने खड़ा नहीं हो सकेगा। हुकूमत का इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई का ऐलान। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले से इमरान खान की सियासत का जनाजा निकल गया। इमरान खान को अब सियासत में रहने का कोई हक नहीं। आइन के मुताबिक रेफरेंस बनता है। आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई के लिए काम शुरू कर दिया। स्पीकर इमरान खान के खिलाफ नाअहली का रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजें। इलेक्शन कमीशन इमरान खान को ली शीट करार दे। राना सनाउल्लाह का सदर मुमलिकत से मुस्ताफी होने का भी मुतालबा। बैरूनी मुदाखलत पर दलाइल से मुतमईन नहीं। साइफर अदालत को दिखाया नहीं गया। साइफर के हवाले से एलामिये में बैरूनी मुदाखलत जांचने के लिए तहकीकात का नहीं कहा गया। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर रूलिंग केस के तफसीली फैसले में कहा कि कौमी सलामती कमेटी के एलामिये में अपोजिशन के बैरूनी ताकतों से मिलकर अदम एतमाद लाने का जिक्र नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने आइन को मुकद्दम रखने और इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए स्पीकर रूलिंग पर अज़खुद नोटिस लिया। डिप्टी स्पीकर रूलिंग, वज़ीर आज़म एडवाइस और सदर के इक़दामात से अवाम के बुनियादी हुकूक मुतासर हुए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने इमरान खान एंड कंपनी के झूठ और प्रोपेगेंडे को बेनकाब कर दिया। इमरान खान की आइन मजरू करने की कोशिश शर्मनाक है। हुकूमत की तब्दीली का झूठ तैयार किया गया। फैसला सबके लिए पढ़ना जरूरी है। पीटीआई का एक बार फिर मरासले की तहकीकात का मुतालबा। फवाद चौधरी ने कहा, सुप्रीम कोर्ट के फैसले में इबाहम और तजादात हैं। साइफर चीफ जस्टिस के पास मौजूद है। इंक्वायरी कराई जाए। एक तरफ आप तहकीकात के लिए तैयार नहीं, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि तहकीकात नहीं की गई। बहुत से लोग साइफर की इन्वेस्टिगेशन नहीं कराना चाहते। अक्लमंदों को मालूम है कि तफ्तीश क्यों नहीं हो रही। आर्टिकल 6 के केसेस बनना शुरू हुए तो रस्से कम पड़ जाएंगे। शेख रशीद ने कहा, जो होना था वो हो गया। हमें इस्टेब्लिशमेंट से नहीं लड़ना चाहिए। मेरी ख्वाहिश है हमारी इस्टेब्लिशमेंट से सुलह हो। जिस तीर से उन्होंने हमें मारा, हम भी इसी से उन्हें मारेंगे। इदारों और इस्टेब्लिशमेंट से गुजारिश है कि शफाफ इंतखाबात होने दें। धांधली करने वालों से अवाम हिसाब लेंगे। मरियम नवाज ने कहा, इमरान खान मईशत के लिए बारूदी सुरंगें बिछा कर गए। हमने जान हथेली पर रखकर सुरंगों को हटाया। मुश्किल दौर खत्म हो गया। आने वाले दिनों में अवाम के लिए अच्छी खबरें आएंगी।
عمران خان 4 سال تیل کی قیمتیں بڑھاتے رہے، یہ کہتے تھے آلو پیاز کا ریٹ بتانے نہیں آیا، آج کل تقریروں میں دھنیے پودینے کے ریٹ بھی بتاتے ہیں۔ 17 جولائی کو گھروں میں نہیں بیٹھنا، شیر پر مہر لگانی ہے۔ عمران خان حکومت پر برس پڑے، کہا شریف اور زرداری خاندان میں چوری کا مقابلہ لگا ہوا ہے، دونوں خاندان ملک کا پیسہ لوٹ کر باہر لے کر جاتے ہیں، چوروں اور ڈاکو کو شکست دینے کا وقت آ گیا، ضمنی انتخاب نوجوانوں کے مستقبل کا الیکشن ہے، امریکہ کے جوتے پالش کرنے والوں کو ہرانا ہے، پولنگ ڈے پر دھاندلی نہیں ہونی دینی، لوٹوں کو جیتنے نہیں دینا، آخری گیند تک مقابلہ کرنا ہے، رزلٹ۔ IMF پاکستان کو 1 ارب 17 کروڑ ڈالر دے گا، اسٹاف لیول کا معاہدہ طے پا گیا، IMF ایگزیکٹو بورڈ قسط کی حتمی منظوری دے گا، عالمی مالیاتی ادارے کا روپے کی قدر مارکیٹ کے مطابق برقرار رکھنے پر زور، کہا مستعد مانیٹری پالیسی اور سرکاری اداروں کی کارکردگی بہتر بنانا ہوگی، IMF کا پروگرام کو جون 2023 تک بڑھانے پر غور کا اعلان، پروگرام میں توسیع سے پاکستان کو مزید 1 ارب ڈالرز ملیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا IMF سے معاہدے کا سہرا مفتاح اسماعیل کو جاتا ہے، خدا کرے کہ ہمارا IMF سے یہ آخری معاہدہ ہو، آئندہ ہم اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کی کوشش کریں گے۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا عمران خان کو کسی چھوٹے مقدمے میں گرفتار نہیں کرنا چاہتا، کابینہ نے مقدمہ قائم کرنے کی اجازت دی تو گرفتار کر لیں گے، 25 مئی کو شیخ رشید مل جاتے تو ضرور گرفتار کرتا، اس دن انہیں تلاش کیا مگر ملے نہیں، پرویز مشرف بیمار ہیں، انہیں کیا گرفتار کرنا۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا عمران خان پر آرٹیکل 6 لگانے والے بچ کر کہاں جائیں گے، مجھے گرفتار کرنا ہے تو اعتراض نہیں، جیل میرا سسرال ہے، رانا ثناءاللہ ملک میں تباہی پھیلائے گا، حکومت کا دماغ کام نہیں کر رہا۔ موسلادھار بارش نے لاہور کو ڈبو دیا، کنار گلبرگ مین بلیوارڈ سمیت کئی سڑکیں پانی میں ڈوبی رہیں، گلیاں اور چوک چوراہے ندی نالوں کا منظر پیش کرتے رہے، چلڈرن اور جناح اسپتال میں بارش کا پانی داخل ہونے سے مریضوں کو مشکلات، شاہ جمال، شادمان، اسلام پورہ اور جوہر ٹاؤن میں پانی گھروں میں داخل، فیڈر سٹرپ ہونے سے گھنٹوں بجلی فراہمی بند رہی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ایک بار پھر بارش، ملیر، گلشن معمار، بفر ٹاؤن، گلشن اقبال، سعدی ٹاؤن میں بادل برسے، گلبرگ، واٹر پمپ، عائشہ منزل کے اطراف بھی تیز بارش، شہر کے مختلف علاقوں سے عید کے 3 روز برسنے والی بارش کا پانی تاحال نکالا نہ جا سکا۔ سندھ میں بارشیں برسانے والا طاقتور سسٹم داخل، گھوٹکی، بدین، ڈگری سمیت مختلف شہروں میں بادل برس پڑے، مختلف علاقوں میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، حکام کے مطابق بارشوں کا نیا سلسلہ 18 جولائی تک جاری رہے گا۔ گوجرانوالہ میں موسلادھار بارش سے ہر طرف پانی پانی، سڑکیں اور گلیاں تالاب بن گئی، نشیبی علاقے زیر آب، پانی گھروں میں داخل ہو گیا، گجرات میں ریلوے اسٹیشن ندی کا منظر پیش کرنے لگا، ٹرین کی پٹڑی پانی میں ڈوب گئی، شہر کی چاراہوں پر دوسرے دن بھی کئی فٹ پانی جمع۔ لسپیلا میں قومی شاہراہ کا پل سیلاب میں بہہ گیا، سیلابی ریلی کے باعث کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ مختلف مقامات پر بلاک ہو گئی، کئی گھنٹوں سے سندھ اور بلوچستان کے درمیان ٹریفک معطل رہی۔ ADC لسپیلا نے کہا ہے کہ قومی شاہراہ کو متبادل راستہ دے کر ٹریفک کے لیے بحال کر دیا گیا۔ کراچی میں نرسری کی فرنیچر مارکیٹ بھی پانی میں ڈوب گئی، بارش اور سیوریج کا پانی جمع ہونے سے کئی روز سے شہریوں کو مشکلات، بارش ہوئی، پانی جمع ہوا، لائنیں چوک ہوئیں، ایکشن نہ ہوا، شہریوں نے کہا کئی دن گزر گئے، کوئی پوچھنے تک نہیں آ رہا۔ تحریک انصاف کی پنجاب حکومت کے دوران لاہور میں تعمیر کردہ زیر زمین واٹر ٹینک کارآمد ثابت ہونے لگے، شہر کے متعدد علاقوں کے رہائشیوں کو سڑکوں پر بارش کا پانی جمع ہونے کے باعث پیش آنے والی مشکلات سے نجات مل گئی۔ عالمی مہنگائی اور اہم فیصلوں میں تاخیر زر مبادلہ ذخائر میں کمی کی وجہ قرار، IMF نے اعلامیہ میں کہا کہ زائد طلب سے بیرونی ادائیگیوں میں بڑا خسارہ ہوا،
صوبوں نے بجٹ خسارہ محدود رکھنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ ایکسپورٹ ری فائنانس اسکیمیں شرح سود سے منسلک رہیں گی۔ کرپشن کنٹرول کرنے کے لیے پاکستان میں الیکٹرانک طور پر اثاثے ظاہر کرنے پر کام ہو رہا ہے۔ پاکستان نیب سمیت اینٹی کرپشن اداروں کی کارکردگی بہتر کرنے کے لیے کام کرے گا۔ سابق وزیر خزانہ شوکت طرین نے کہا، حکومت کہہ رہی تھی پی ٹی آئی نے غلط معاہدہ کیا، ہمارا معاہدہ غلط تھا تو حکومت اسے آگے کیوں بڑھا رہی ہے؟ حکومت پیٹرول پر لیوی 50 روپے فی لیٹر تک لے کر جائے گی، گیس کی قیمت 47% تک بڑھے گی، حکومت پاکستان کو پیچھے لے گئی ہے۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا، آئی ایم ایف کو پیٹرولیم مصنوعات سستی کرنے پر اعتراض نہیں، قوم مشکل فیصلوں میں شہباز شریف کے ساتھ کھڑی رہی، اب مشکل وقت کے بعد قوم کو ریلیف دینے کا وقت آ گیا، جلد آئی ایم ایف سے 1 ارب 17 کروڑ ڈالرز ملیں گے۔ حماد اظہر نے کہا، امپورٹڈ حکومت اور آئی ایم ایف کا مہنگائی پیکج پر منصوبہ تیار ہے، چور دروازے سے اقتدار پر مسلط ہونے والی حکومت عوام کے لیے کوئی ریلیف نہ منوا سکی، پیٹرول اور بجلی مہنگی ہونے سے مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا۔ آئی ایم ایف معاہدے کے اعلان کے بعد ڈالر کی قیمت میں معمولی کمی، ڈالر 30 پیسے سستا، انٹر بینک میں قیمت 209 روپے 80 پیسے ہو گئی۔ مہنگا آٹا مزید مہنگا، پشاور میں 5 روز میں آٹا 10 روپے فی کلو مہنگا، 20 کلو مکس آٹے کا تھیلا 1800 روپے کا ہو گیا، فائن آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 1950 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ ڈیلرز نے پنجاب سے ترسیل بند ہونے کی قیمت بڑھنے کی وجہ قرار دے دیا۔ عمران خان ایک بار پھر الیکشن کمیشن پر برس پڑے، کہا چیف الیکشن کمشنر ہفتے میں 3 دن لاہور میں کیوں گزارتے ہیں؟ ہمارے پاس ریکارڈ ہے، کب مریم اور حمزہ سے ملنے گئے، قوم آپ کو معاف نہیں کرے گی، ہمارے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ لیا میں ڈی سی جھنگ میں ڈی پی او نون لیگ کی مہم چلا رہے ہیں، مسٹر ایکس اور وائی کو چوروں کو جتانے کا حکم ملا ہے۔ مریم نواز نے کہا، عمران خان مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کا ذکر کرتے ہیں، اے بی سی پڑھنی ہے تو میں پڑھاؤں، اے بی سی میں جی آئی اور پی بھی آتا ہے، جی سے گوگی، پی سے پنکی، آئی سے ابراہیم مانی کا ہوتا ہے۔ عمران خان کہتے ہیں مسٹر ایکس دھاندلی کر رہا ہے، دھاندلی کا الزام نہ لگاؤ، میدان میں آ کر مقابلہ کرو۔ الیکشن کمیشن نے عمران خان کے الزامات مسترد کر دیے۔ ترجمان نے کہا، چیف الیکشن کمشنر کو حمزہ اور مریم سے چھپ کر ملنے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم کسی مسٹر ایکس وائی زیڈ کو نہیں جانتے، الزام لگانا بہت آسان ہے، کوئی ثبوت ہے تو سامنے لائیں۔ الیکشن کمیشن اشتعال اور دباؤ میں آئے بغیر اپنا آئینی کردار ادا کرتا رہے گا۔ الیکشن کمیشن نے پیمرا سے عمران خان کی تقاریر کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا۔ رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری نے کہا، چیف الیکشن کمشنر کو مسٹر ایکس اور وائی کی دھاندلی کا بتا چکے ہیں، چیف الیکشن کمشنر نے ابھی تک ہمارے تحفظات نہیں سنے، دھاندلی کی کوشش کی تو خاموش نہیں بیٹھیں گے۔ پنجاب کا ضمنی الیکشن، چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اجلاس، پرامن انتخابات کے لیے انتظامی افسران کو ہدایات جاری، کہا حالات خراب کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے، اسلحے کی نمائش کرنے والوں کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے۔ لاہور، ملتان اور بھکر میں ضمنی انتخابات، فوج اور رینجرز تعینات کرنے کا فیصلہ، رانا ثناء اللہ نے کہا، انتہائی حساس ہونے کے باعث فوج اور رینجرز کو بلایا گیا، پاک فوج کو ایمرجنسی کی صورت میں الرٹ پر رکھا جائے گا۔ فواد چودھری نے کہا، پاکستان میں جس طرح پالیسیاں بن رہی ہیں یہ مذاق ہے، یہ نہیں ہو سکتا کہ بند کمروں میں بیٹھ کر فیصلے کر دیں کہ آج سے ہماری پالیسی یہ ہوگی اور اگلے دن ہم بدل جائیں گے۔ عوام کو فیصلوں کا حق دینا ہوگا، سیاسی فیصلے سیاسی میدان میں ہی ہونے چاہیے، فیصلہ کرنا ہے کہ فیصلہ ووٹ سے کرنا ہے یا جس طرح سری لنکا میں ہوا۔ صدر عارف علوی کے مواخذے کے لیے سینٹ میں قرارداد جمع، مسلم لیگ نون نے قرارداد جمع کروائی، کہا صدر عارف علوی، عمران خان، قاسم سوری، فواد چودھری کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کی جائے، صدر مملکت کے مواخذے کا آغاز کیا جائے۔ رہنما پی ٹی آئی فاروق حبیب نے کہا، حکومت کے ہاتھ پاؤں پھول چکے ہیں، دنیا کو معلوم ہے سازش کر کے حکومت تبدیل کی گئی، حکومت کیوں نہیں کہتی کہ سائفر پر کمیشن بنایا جائے؟ شہباز شریف نے کیسز بند کرانے کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا۔
हुकूमत का इमरान खान के खिलाफ केसेस बनाने का इंदिया। याद सादिक ने कहा तोशा खाना के तहाइफ खरीदने के लिए पैसे कब और कैसे जमा कराए, तहकीकात होनी चाहिए। इमरान खान के खिलाफ BRT, खैबर बैंक समेत दीगर केसेस खोले जाएंगे। हम कोई कार्रवाई नहीं करेंगे मगर इदारे जरूर कार्रवाई करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की बारिशों के पेश नज़र इदारों को अलर्ट रहने की हिदायत। इजलास में खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में सैलाब की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म की NDMA को मुतासिरीन की बहाली के लिए इमदादी सरगर्मियों की हिदायत। सैलाब से जाँ-बहक अफराद के लवाहिकीन को फी कस्त 10 लाख रुपये मुआवजा दिया जाएगा। डेरा गाजी खान, बहावलनगर, हाफिजाबाद, नारोवाल समेत पंजाब के कई शहरों में बारिश। बहावलनगर के नशीबी इलाकों में 2-2 फीट पानी जमा। राजनपुर में कोहे सलमान पर बारिश से नालों में तोगयानी की वार्निंग। रायवंड में सड़कें और गलियां भी डूब गए। अलीपुर, सादिकाबाद, दीना, पत्तोकी में भी बादल बरसे। जफरवाल में मकान की छत गिरने से खातून जाँ बहक। खैबर पख्तूनख्वा में 24 घंटे में बारिशों और सैलाब से 9 अफराद जाँ बहक। सूबे भर में 30 मकानात को नुकसान पहुंचा। कर्क के कई इलाकों में सैलाबी रैलों से तबाही। नौशेरा, सवाबी, टांग और बाजोड़ में इमदादी सामान तकसीम। कराची की 97 सड़कें टूट फूट का शिकार। ट्रैफिक पुलिस ने निशानदेही कर दी। हालिया मानसून बारिशों के दौरान सड़कों की हालत खराब हुई। कई जगहों पर गड्ढे पड़ गए। डिस्ट्रिक्ट साउथ की 12, सेंट्रल की 40, ईस्ट की 21 सड़कें शामिल। कोरंगी में 15, मलीर में 29 सड़कें टूट फूट का शिकार। ट्रैफिक पुलिस का मुताल्लिका इदारों से सड़कों की जल्द बहाली का मुतालबा। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को बैरूनी साजिश के बयानी में आखिरी कील करार दे दिया। वजीर कानून आजम नज़ीर तारक ने कहा सुप्रीम कोर्ट ने PTI का बैरूनी साजिश का बयानिया रद्द कर दिया। डिप्टी स्पीकर ने उजलत में जो रूलिंग दी वो बदनीयती पर मबनी थी। इमरान खान ने कौमी सलामती को दाव पर लगाकर इक़्तिदार बचाने की कोशिश की। साबिक़ स्पीकर असद कैसर ने कहा सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। अदालत पार्लियामेंट के मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकती। रिव्यू पटिशन दायर की हुई है। चीफ जस्टिस से दरख्वास्त है पटिशन जल्द समाअत के लिए लगाएं। हमने जो काम किया कानून के मुताबिक किया है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने कहा सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह कर दिया कोई साजिश नहीं हुई। कौम को गुमराह करने वालों का एक और झूठ सामने आ गया। इमरान खान की झूठ और इल्ज़ाम तराशी की सियासत का पोल खुल गया। पीपल्स पार्टी का सदर आरिफ अलवी से मुस्ताफी होने का मुतालबा। कमर जमान कायरा ने कहा साजिश का बयानिया खुद बड़ी साजिश थी। इमरान खान फाशिस्ट और PTI फाशिज्म चाहती है। शरी रहमान ने कहा फैसले के बाद सदर को मुस्ताफी हो जाना चाहिए। चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार आफरीदी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब। ओहदे से फारिग हो गए। PTI के मुनहरिफ रुकन बासित बुखारी नए चेयरमैन कश्मीर कमेटी मुंतखब हो गए। पार्लियामेंट हमला केस में इमरान खान की बरीयत चैलेंज। हुकूमत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर कर दी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का फैसला कानून के खिलाफ करार दे दिया। शाह महमूद कुरैशी, परवेज खटक और असद उमर की बरीयत के खिलाफ भी अपील दायर। चीन की कंपनी सिंध में पब्लिक ट्रांसपोर्ट का प्लांट लगाने के लिए तैयार। शर्जील इनाम मेमन से चीनी कंपनी के हुक्काम की मुलाकात। प्लांट कराची या हैदराबाद में लगाया जाएगा। प्लांट 15 से 18 एकड़ पर होगा। शर्जील मेमन ने कहा बैरूनी सरमायाकारी से रोजगार के मौके पैदा होंगे। तलास में मुसाफिर गाड़ी दरख्त से टकरा गई। हादसे में 3 अफराद जाँ बहक, 10 से जायद जख्मी हो गए। गिलगित बल्तिस्तान के जिला दयामिर में सैलाबी रैले में बच्चियां फंस गईं। मुकामी अफराद ने अपनी मदद आप के तहत बच्चियों को रेस्क्यू कर लिया। बच्चियों को रस्से की मदद से रैले से निकाला गया। इस्लामाबाद के पिम्स अस्पताल के गायनी वार्ड में खातून की हलाकत। वफाकी वजारत सेहत ने मुअत्तल डॉक्टरों की बहाली का नोटिस ले लिया। पिम्स बोर्ड को डॉक्टरों की बहाली का नोटिफिकेशन वापस लेने की हिदायत कर दी। शुमाली वजीरिस्तान से एक और पोलियो केस की तस्दीक। मजमूई केसेस की तादाद 12 हो गई। रिपोर्ट होने वाले तमाम केसेस शुमाली वजीरिस्तान से हैं।